तो सुप्रीम कोर्ट का एक बेहतरीन फैसला आसाम के मुसलमानों के हक में आया है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आसाम के मुसलमानों के बारे में। वही आसाम के मुसलमान जिन्हें पिछले कई दहाइयों से ये कहकर सताया और परेशान किया जा रहा है कि वो बांग्लादेशी हैं, घुसपैठी हैं और गलत तरीके से और इलीगल तरीके से वो भारत में रह रहे हैं। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने उन लोगों के ताल्लुक़ से बेहतरीन फ़ैसला दिया है। और उस फैसले को सुनाने से पहले, बताने से पहले एक बात और बताता चलूँ। कभी आपने पिछले 2-3 महीने पहले देखा होगा कि तकरीबन आसाम के 50 से ज़ायद अफराद को एक गाड़ी में बंद करके डिटेंशन कैंप की तरफ भेज दिया गया था, ये कह कर के ये गैर भारतीय हैं, बांग्लादेशी हैं और घुसपैठी हैं। और उस वीडियो में आपने देखा होगा कि उनके परिवार वाले किस तरीके से रो और बिलख रहे थे। लेकिन अब जो फैसला आसाम के मुसलमानों के ताल्लुक़ से सुप्रीम कोर्ट ने दिया है वो इस काबिल है कि उसका स्वागत किया जाए। और मैं आपको जमीयत उलमा हिंद के लेटर पैड पर उस फैसले के ताल्लुक़ से जो बात बताई गई है, मैं वो आपको पढ़कर सुनाता हूँ कि आखिर फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है। देखिए, आपकी स्क्रीन पर जमीयत उलमा हिंद का लेटर पैड है। इसमें लिखा हुआ है, आसाम के लाखों लोगों को राहत, कट ऑफ डेट 1971 कानूनी तौर पर दुरुस्त करार। सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फैसला जमीयत उलमा हिंद की तवील आईनी जद्दोजहद रंग लाई। सदर जमीयत उलमा हिंद मौलाना महमूद मदनी और सदर जमीयत उलमा आसाम मौलाना बदरुद्दीन अजमल ने कहा कि हमारी लड़ाई लाखों इंसानों के लिए थी। मतलब यह है कि ये लड़ाई सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं थी, बल्कि उन तमाम आसामी शहरियों के लिए थी, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो किसी भी धर्म से ताल्लुक़ रखते हो। उन तमाम लोगों के लिए लड़ाई जमीयत उलमा हिंद ने लड़ी और उन्हें उसमें कामयाबी भी मिली। आगे लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक तारीखी फैसले में सिटीजनशिप एक्ट 1955 की दफ़ा 6A को आईनी करार दिया है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 जजों की बेंच ने कसरत राय से फैसला सुनाया और आसाम के लिए कट ऑफ डेट 1971 को कानूनी तौर पर दुरुस्त करार दिया। इस फैसले से आसाम के लाखों लोगों को राहत मिलेगी जिनके ऊपर दहाइयों से शहरियत की तलवार लटकी हुई थी। इसी के साथ आगे लिखा है, जमीयत उलमा हिंद की IA नंबर 274/2009 पर फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह एक्ट आसाम मुआहदे के मुताबिक है, जिसकी रो से जो शख्स भी 25 मार्च 1971 से पहले आसाम में रह रहा था और उसकी औलाद हिंदुस्तानी शहरी शुमार की जाएगी। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़, जस्टिस सूर्यकांत, जस्टिस संदेश और जस्टिस मनोज मिश्रा ने 6A की आईनी हैसियत के हक में फैसला दिया। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने अपने फैसले में कहा कि आसाम मुआहिदा गैर कानूनी पनाहगुजियों के मसले का सियासी हल था और इसमें दफ़ा 6A कानून के आइन मुताबिक है। उन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत इस कानून को दूसरे इलाकों में भी लागू कर सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं किया गया क्योंकि यह आसाम के लिए खास है। अदालत ने माना कि 6A के तहत 25 मार्च 1971 की कट ऑफ डेट भी दुरुस्त है, क्योंकि आज़ादी के बाद भारत के दूसरे इलाकों के मुकाबले मशरक़ी पाकिस्तान से आसाम में हिजरत ज़्यादा हुई। और इसी तरीके से आगे और ये कहा गया कि जमीयत उलमा हिंद और इसकी रियासती यूनिट जमीयत उलमा आसाम और सदर जमीयत उलमा हिंद मौलाना महमूद असद मदनी की क़यादत में पिछले 15 सालों से सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा लड़ रही है। कई नामवर वकीलों ने आसाम के लाखों मजलूम इंसानों की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में पैरवी की। इस मुकदमे की अव्वल वकील शकील अहमद सैयद कोविड के दौर में दाग़े मफारकत दे गए, यानी उनका इंतकाल हो गया। उसके बावजूद जमीयत उलमा हिंद की जद्दोजहद का ये सफ़र बिल आखिर कामयाबी से हमकिनार हुआ। इस फैसले के बाद आसाम भर में जश्न का माहौल है। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी, नाज़िम अमूमी जमीयत उलमा हिंद मौलाना हकीमुद्दीन कासमी, कानूनी मामलात के निगरान एडवोकेट नियाज अहमद फारूकी, सेक्रेटरी जमीयत उलमा हिंद आसाम के सदर मौलाना बदरुद्दीन अजमल कासमी, नाज़िम आला हाफिज़ बशीर अहमद कासमी, सेक्रेटरी मौलाना फजलुल करीम, मौलाना महबूब हसन और मौलाना अब्दुल कादिर समेत कई अहम जिम्मेदारों ने इस फैसले का इस्तकबाल किया। आगे सदर जमीयत उलमा हिंद मौलाना महमूद असद मदनी ने कहा कि जमीयत उलमा हिंद गुज़िश्ता 6 दहाइयों से आसाम के गरीब और मजलूम मुसलमानों के लिए हर मुहाज पर जद्दोजहद कर रही है। ये फैसला जमीयत उलमा हिंद की जद्दोजहद में एक संग मील साबित होगा और उनको राहत मिलेगी जो शहरियत की उम्मीद खो बैठे थे। मौलाना मदनी ने कहा कि आसाम NRC के सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट में
ہم 9 مقدمات لڑ رہے ہیں. اس سے قبل ایک بڑی کامیابی اس وقت ملی تھی جب ہماری جدوجہد 48 لاکھ خواتین کے لیے پنچایت لنک سرٹیفکیٹ کو تسلیم کیا گیا تھا. وہ ایسی خواتین تھیں جن کے دوسرے علاقوں میں شادی ہو گئی تھی. ان کے پاس پنچایت سرٹیفکیٹ کے علاوہ اپنے والدین سے رشتہ ثابت کرنے کا کوئی کاغذ نہیں تھا. مولانا مدنی نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ جمعیت علماء ہند آگے بھی آسام کے مظلوم انسانوں کے لیے جدوجہد جاری رکھے گی. صدر جمعیت علماء آسام مولانا مدد الدین اجمل نے کہا کہ ہم ان تمام تنظیموں اور افراد کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جو کسی بھی طرح اس لڑائی میں شریک رہے اور آسام کے مسلمانوں کے شہریت کے تحفظ کے لیے کوشش کرتے رہے. آسام میں الگ نسلوں کے لوگوں کے ہونے میں کیا غلط ہے؟ چیف جسٹس چندرچوڑ نے کہا کہ ریاستوں کو بیرونی حملوں سے بچانا حکومت کا فرض ہے. آئین کے آرٹیکل 355 کے فرض کو حقوق کے طور پر شہریوں اور عدالتوں کو ہنگامی حقوق حاصل ہو جائیں گے جو تباہ کن ہوگا. انہوں نے کہا کہ کسی ریاست میں مختلف نسلی گروپوں کی موجودگی کا مطلب آرٹیکل 29A کی خلاف ورزی نہیں ہے. درخواست گزار کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ایک نسلی گروپ دوسرے نسلی گروپ کی موجودگی کی وجہ سے اپنی زبان اور ثقافت کی حفاظت کرنے میں ناکام ہے. سٹیزن شپ ایکٹ 1955 کی دفعہ 6A کیا ہے؟ اب سمجھنا اس چیز کو ہے کہ یہ ایکٹ کیا ہے. سٹیزن شپ ایکٹ 1955 کی دفعہ 6A بھارتی غیر قانونی پناہ گزینوں کو جو 1 جنوری 1966 کے بعد لیکن 25 مارچ 1971 سے پہلے بھارت آئے انہیں بھارت کی شہریت طلب کرنے کا حق دیتی ہے. اس دفعے کو 1985 میں آسام معاہدے کے بعد شامل کیا گیا. حکومت ہند اور آسام تحریک کے رہنما کے درمیان یہ معاہدہ ہوا تھا. دراصل آسام تحریک کے رہنما بنگلہ دیش سے آسام میں غیر قانونی پناہ گزینوں کو نکالنے کا مطالبہ کر رہے تھے. 15 اگست 1985 کو راجیو گاندھی کی سربراہی والی مرکزی حکومت آسام کی صوبائی حکومت اور تحریک چلانے والی تنظیموں کے درمیان ایک معاہدہ ہوا جسے آسام اکورڈ کے نام سے دیا گیا، جس میں طے پایا گیا کہ جو لوگ بھی 25 مارچ 1971 سے پہلے آسام میں آ گئے تھے چاہے وہ کہیں سے بھی آئے ہوں جو بھی ہوں ان سب کو ہندوستانی تسلیم کیا جائے گا. تمام فریقوں نے اس معاہدے پر دستخط کیے اور ایک معاملہ حل ہو گیا. اور اس کے بعد مرکزی حکومت نے شہریت ایکٹ 1955 میں ترمیم کرتے ہوئے پارلیمنٹ میں بل لا کر سیکشن 6A کو داخل کیا جس میں آسام کو دیگر ریاستوں سے مستثنی کرتے ہوئے وہاں شہریت کے لیے 1971 کو کٹ آف ایئر قرار دیا. مگر 2009 میں آسام ایک غیر معروفی تنظیم نے سپریم کورٹ میں ریٹ پٹیشن داخل کر کے آسام کو ایکورڈ اور شہریت ایکٹ کے سیکشن 6A کو کالعدم قرار دینے کی اپیل کی. اس تنظیم کی مانگ تھی کہ آسام میں جو لوگ 1950 سے پہلے آئے ہیں صرف انہی کو ہندوستانی مانا جائے جیسے کہ ملک کی دیگر ریاستوں میں یہ پیمانہ ہے. جمعیت علماء ہند آسام نے عدالت عظمیٰ میں اس مقدمے میں فریق بنتے ہوئے اسے چیلنج کیا اور آسام ایکورڈ کو برقرار رکھنے کی مضبوطی کے ساتھ وکالت کی. جمعیت علماء ہند کی طرف سے اس مقدمے کی پیروی سینئر وکیل M.R. شمشاد، دشینت دادے، اندراجیت سنگھ، ایڈوکیٹ منصور علی خان، شکیل احمد سید مرحوم، سنجے ہیگڑے آسام سے، عبدالصبور دفادار اور مصطفیٰ قدام حسین نظر الحق. ہم نے دیکھا کہ جمعیت علماء ہند نے آسام کے لوگوں کے لیے جو حق آئینی حق کے لیے لڑائی لڑی اس میں جمعیت علماء ہند کو کامیابی ملی اور آسام کے لوگوں کو بڑی راحت ملی.